बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम अहले इस्लाम को रमज़ान मुबारक हो। आज की इस वीडियो में हम मुख्तसर कुरान पाक के पहले सिपारे का ख़ुलासा बयान करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस कंट्रीब्यूशन को अपनी बारगाह में कबूल करे और हमें कुरान को समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता करे। पहले पारे का आगाज़ सूरह फातिहा से होता है। इस सूरा को उम्मुल किताब भी कहा जाता है। हदीस पाक के मुताबिक सूरह फातिहा में अल्लाह ताला ने तमाम अमराज की शिफा रखी है। सूरह फातिहा का आगाज़ बिस्मिल्लाह से होता है। बिस्मिल्लाह की तलावत के ज़रिए इस बात का इजहार किया जाता है कि हम हर काम का आगाज़ अल्लाह के नाम के साथ करते हैं, जो नहायत मेहरबान और बहुत रहम करने वाला है। बिस्मिल्लाह के बाद सूरह फातिहा में अल्लाह ताला की हम्दो सना का बयान है कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हैं जो कि मेहरबान और बहुत ज़्यादा रहम फरमाने वाला है। उसके बाद इस बात का तज़किरा भी किया गया है कि अल्लाह ताला यौम जज़ा का मालिक है। यौम जज़ा एक ऐसा दिन है जिसमें जज़ा और सज़ा का सही और हकीकी फ़ैसला होगा। हर जालिम, काफिर और गासिब को अपने किए का जवाब देना पड़ेगा। इसके बाद सूरह फातिहा में इस अकीदा का इज़हार किया गया है कि हम तेरी ही इबादत करने वाले और तुझसे ही मदद मांगने वाले। उसके बाद अल्लाह ताला से सीधे रास्ते की तलब की गई है, जो कि उन लोगों का रास्ता है जिन पर अल्लाह ताला का इनाम हुआ, और उन लोगों का रास्ता नहीं जो अल्लाह ताला के गज़ब का निशाना बने या गुमराह हुए। सूरह फातिहा के बाद सूरह बकरा है। सूरह बकरा के आगाज़ में 3 ग्रोहों का जिक्र किया गया। एक ईमान वालों का ग्रोह जिनका अल्लाह, यौम हिसाब, कुरान और साबका कुतुब पर ईमान है, और जो नमाजों को कायम करने वाले और ज़कात अदा करने वाले हैं। दूसरा ग्रोह काफरों का ग्रोह है जो किसी भी तौर पर ईमान और इस्लाम के रास्ते को इख्तियार करने पर तैयार नहीं। तीसरा ग्रोह मुनाफिकीन का ग्रोह है जो बज़ाहिर तो ईमान का दावा करते हैं, लेकिन उनके दिलों में कुफर छुपा हुआ है। उसके बाद अल्लाह ताला ने इस बात का जिक्र किया है कि जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल होने वाली किताब के बारे में शक में मुब्तला है, उनको चाहिए कि कुरान की किसी एक सूरत जैसी कोई सूरत लेकर आएं। अगर वो ऐसा नहीं कर सकते तो उन्हें चाहिए कि उस आग से डरें जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है। इस सिपारे में अल्लाह ताला ने इंसानों के जदे अमजद जनाब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जिक्र किया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाक़या उन तमाम सवालों का जवाब पेश करता है कि इंसान की पैदाइश कब, क्यों और कैसे हुई। इंसानों की तख्लीक से कबल ज़मीन पर जिन्नात आबाद थे जिन्होंने ज़मीन पर सरकशी की और बगावत की, जिसे कुचलने के लिए अल्लाह ताला ने फरिश्तों की एक जमात को, जिसमें इबलीस भी शामिल था, रवाना किया। इबलीस अगरचे ग्रोह जिन्नात से था, लेकिन मसलसल बंदगी की वजह से वो फरिश्तों की जमात में शामिल हो गया था। इस बगावत को कुचलने के बाद इबलीस के दिल में एक खुफिया तकब्बर की कैफियत पैदा हो गई, जिससे अल्लाह ताला पूरी तरह आगाह थे। अल्लाह ताला ने इस मौका पर इंसानों की तख्लीक का फैसला फरमाया और फरिश्तों से मुखातब होकर कहा कि मैं ज़मीन पर एक खलीफा पैदा करने वाला हूं। फरिश्ते इससे कबल ज़मीन पर जिन्नात की सरकशी देख चुके थे। चनाचे उन्होंने कहा, ए अल्लाह, तू ज़मीन पर उसे पैदा करेगा जो ज़मीन पर खून बहाएगा, फसाद फैलाएगा, जबकि हम तेरी तारीफ और तकदीस में मशगूल रहते हैं। अल्लाह ने कहा, जो मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को मट्टी से बनाने के बाद उनको इल्म की दौलत से बहरावर फरमाया और उनको एशिया के नामों से आगाह कर दिया। उसके बाद फरिश्तों और आदम अलैहिस्सलाम को जमा करके बाज़ एशिया के नामों के बारे में उनसे सवालात किए। चूंकि फरिश्ते इन एशिया से बेखबर थे, इसलिए उन्होंने अल्लाह ताला की पाकीज़गी का एतराफ़ और अपनी आजिज़ी का इज़हार किया
اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ان اشیاء کا نام بتلانے کا حکم دیا تو انہوں نے ان اشیاء کے نام فوراً بتلا دیے۔ اللہ نے فرشتوں کو مخاطب ہو کر فرمایا کہ کیا میں نے تم کو نہیں کہا تھا کہ میں زمین اور آسمان کی پوشیدہ باتوں کو جانتا ہوں، اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور چھپاتے ہو اس کو بھی جانتا ہوں۔ جب آدم علیہ السلام کی فضیلت ظاہر ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ آدم علیہ السلام کے سامنے جھک جائیں۔ فرشتوں میں چونکہ سرکشی نہیں ہوتی، اس لیے تمام فرشتے حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے جھک گئے، تاہم ابلیس نے آدم علیہ السلام کی فضیلت کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ اس تکبر پر اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو ذلیل و خوار کر کے اپنی رحمت سے دور فرما دیا اور آدم علیہ السلام کو ان کی اہلیہ کے ساتھ جنت میں آباد فرمایا۔ ابلیس نے اس موقع پر اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ رہتی دنیا تک آدم علیہ السلام اور ان کی اولاد یعنی ان کی نسل کو راہ ہدایت سے بھٹکانے کے لیے سرگرم رہے گا۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں آباد فرمایا تو ان کو ہر چیز کھانے پینے کی اجازت دی، مگر ایک مخصوص درخت کے قریب جانے اور اس کا پھل کھانے سے روک دیا۔ ابلیس جو کہ آتش انتقام میں جل رہا تھا، اس نے آدم اور حوا علیہ السلام کے دل میں وسوسہ ڈالا کہ آپ کو شجر ممنوعہ سے اس لیے روکا گیا ہے کہ کہیں آپ کو ہمیشہ کی زندگی حاصل نہ ہو جائے۔ آدم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ حوا علیہ السلام وسوسے میں مبتلا ہو کر شجر ممنوعہ کے پھل کو کھا لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس پر خفگی کا اظہار فرماتے ہیں اور ان سے لباس جنت اور جنت کی نعمتوں کو چھین لیتے ہیں اور ان کو جنت سے زمین پر اتار دیتے ہیں۔ حضرت آدم اور حوا علیہ السلام جب معاملے پر غور کرتے ہیں تو انتہائی نادم ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آ کر دعا مانگتے ہیں، اے ہمارے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا تو ہم یقیناً خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی خطا کو معاف فرما دیتے ہیں اور ساتھ ہی اس امر کا بھی اعلان کر دیتے ہیں کہ زمین پر رہو، میں تمہارے پاس اپنی طرف سے ہدایت کو بھیجوں گا، بس جو کوئی میری ہدایت کی پیروی کرے گا نہ اس کو کوئی غم ہوگا نہ ہی کوئی خوف۔ اس سپارے میں اللہ تعالیٰ نے یہودیوں پر اپنے احسانات اور انعامات کا بھی ذکر کیا ہے اور ان کی نافرمانیوں اور ناشکریوں کا بھی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انہوں نے بنی اسرائیل پر من و سلوہ کو نازل فرمایا، ان کو رزق کی تگودو کرنے کی صورت پیش نہیں آتی تھی، اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان پر بادلوں کو سایہ فگن فرما دیا اور ان کو دھوپ سے محفوظ فرما دیا۔ بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے 12 چشموں کو جاری فرمایا، لیکن ان تمام نعمتوں کو حاصل کرنے کے بعد بھی وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور ناشکری کرتے رہے۔ اس سپارے میں اللہ تعالیٰ نے جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعہ کا بھی ذکر کیا ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ہمراہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کے لیے خانہ کعبہ کو تعمیر فرمایا، اور اسی سپارے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کا بھی ذکر کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی کہ اے اللہ میری اولاد میں سے ایک نبی مبعوث فرما جس کو تو علم اور کتاب دے گا